बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। अगर ये कहा जाए कि खैबर पख्तूनख्वा में अंधेर नगरी और चौपट राज है तो शायद गलत नहीं होगा, क्योंकि हुकूमत की सिमत कहीं और है और तमाम इकदामात किसी और तरफ जा रहे हैं। मौजूदा हुकूमत के लिए जो गवर्नेंस का मसला है वो इस कदर संगीन हो गया है कि हुकूमत को खुद भी मालूम नहीं हो रहा कि वो मामला कहां से कंट्रोल करें। 2 रोज कबल एक खबर सामने आई कि एक चौकीदार को सब इंजीनियर का ओहदा दे दिया गया है, जिसके बाद हुकूमत ने फौरी एक्शन लिया और वहां पर जो चीफ इंजीनियर थे उन्हें वजाहत जारी की और उसके बाद अब उन्हें ओहदे से हटा दिया गया है। लेकिन यह मामला इस एक बात से शुरू नहीं होता, बल्कि हर जगह पे मामलात ऐसे ही चल रहे हैं। अब एक और एलामिया सामने आया है और ये पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के बाद ये एलामिया जो है वो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट का सामने आया है। इस एलामिया के मुताबिक 3 कंप्यूटर ऑपरेटर जिनका काम प्योरली दफ्तर के अंदर बैठ के कंप्यूटर को ऑपरेट करना है, उनको उठा के डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर लगा दिया गया है, जिनमें एक कोच भी शामिल है और कोच को भी डीएसओ लगाया गया है। एक कोच जो कि ग्रेड 16 के हैं, आमिर इकबाल साहब, एक तो कोच हैं, कैडर ही चेंज है, फिर उनका ग्रेड भी कम है, उन्हें ओपीएस में शुमाली वजीरिस्तान का डीएसओ डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर लगाया गया है। जो अवैध शाह साहब हैं, जो कंप्यूटर ऑपरेटर हैं, उन्हें डीएसओ सवाबी लगाया गया है। बिरान शाह का तो जवाब ये होता है कि जी वहां पे जाएगा कौन। अब सवाबी के अंदर भी ये जवाब पैदा होंगे कि जी वहां पे तो ऑफिसर जा नहीं रहे। बहरहाल मोहम्मद अकरम साहब, उन्हें लोअर कोहिस्तान का डीएसओ लगाया गया है, ये भी कंप्यूटर ऑपरेटर हैं। और डेपुटेशन पर एक आने वाले कंप्यूटर ऑपरेटर तनवीर अहमद साहब, उन्हें डीएसओ करक लगाया गया है। ये स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट का हाल है। मामला सिर्फ पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग या स्पोर्ट्स तक महदूद नहीं है, बल्कि रेस्क्यू 1112 के अंदर इससे भी बुरी हालत है। रेस्क्यू 1112 के अंदर मामलात यहां तक पहुंचे हैं कि जो सीनियर या मुतल्लिका ग्रेड के लोग हैं, उन्हें ओहदे से हटा के उनकी जगह पे जूनियर को पोस्ट किया जा रहा है। और ये मामला सेक्रेटरी साहब खुद कर रहे हैं, क्योंकि रेस्क्यू के अंदर मामलात मुख्तलिफ हैं, इसलिए मैंने सेक्रेटरी कहा कि सेक्रेटरी खुद कर रहे हैं। ऑर्डर के अंदर लिखा है कि जी सेक्रेटरी साहब खुद ये ऑर्डर कर रहे हैं कि ग्रेड 17 के जो नूरुल अमीन साहब हैं, उन्हें डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर कोहाट ओपीएस में लगाया जा रहा है, यानी ऑन पे स्केल के अंदर। यासिर खान साहब को सवात में लगाया जा रहा है, वो भी ओपीएस के अंदर हैं। फजले जाहिर मियां साहब को ओपीएस में हरिपुर में लगाया जा रहा है। हाफिजुर रहमान साहब को डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर ओपीएस एबटाबाद लगाया जा रहा है, जबकि जान मोहम्मद डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर ओपीएस बटाग्राम लगाए गए हैं। यही नहीं, बल्कि इसके साथ साथ जो अगला एलामिया आया है वो आया है डेरा इस्माइल खान का। डेरा इस्माइल खान के अंदर भी ग्रेड 17 के ऑफिसर सैयद इनायत शाह साहब को लगाया गया कि जी आप करें, और ये भी ओपीएस के अंदर है। इनके पास भी मुतल्लिका चार्ज जो है वो 18 ग्रेड का है। अब जवाब ये पैदा होता है कि ओपीएस हो तो क्या हुआ, ये तो कानून के अंदर है। लेकिन ये कानून के अंदर मामला सिर्फ तभी होते हैं जब किसी का मकसद हो। ना तो कभी इंतजामी सेक्रेटरी को ओपीएस लगाया गया, ना ही कभी किसी चीफ सेक्रेटरी को कि जी 21 की सीट है, चलो हम 20 के नीचे काम कर लेंगे। वहां पे फिर ब्यूरोक्रेसी को ये बर्दाश्त नहीं है। अभी हाल ही में लोकल गवर्नमेंट के अंदर 19 का सेक्रेटरी लगा, जो ओपीएस में नहीं था, उसकी वो सीट 19 की थी। तो स्पेशल सेक्रेटरी साहब जो ग्रेड 20, उन्होंने कहा मैं काम ही नहीं करता भाई, मुझे तो यहां से हटाएं, मैं तो यहां काम नहीं करता। तो ब्यूरोक्रेसी खुद अपने से कम ग्रेड के बंदे के नीचे काम करने को तैयार नहीं होती है, और फिर डायरेक्टरेट्स का ये हाल कर देते हैं कि वहां पर एक तो मुख्तलिफ कैडर के बंदा लाया जाता है, और फिर ऊपर से चौकीदार को सब इंजीनियर, कोच को डीएसओ या कंप्यूटर ऑपरेटर को डीएसओ लगा देते हैं, और फिर मामला ये होता है कि आप ओपीएस में लगाएं। इसके साथ साथ रेस्क्यू 1112 में हैरानकुन तौर पर एक और नया काम ये हुआ कि एक नोटिफिकेशन हुआ पोस्टिंग ट्रांसफर का। कोई 35-40 लोग इसमें ट्रांसफर हुए हैं, 3-4 नोटिफिकेशन हैं, और इसके अंदर लिखा गया कि जी ये जो ट्रांसफर है ये मिनिस्टर साहब के कहने पे हो रहे हैं। यानी अगर चीफ सेक्रेटरी पोस्टिंग ट्रांसफर करता है तो उसको सीएम ही कहता है, लेकिन वो कभी किसी भी नोटिफिकेशन में लिखता नहीं है कि ये सीएम के कहने पे मैं कर रहा हूं। वो वाजे करता है कि जी ये डिपार्टमेंट का डिसीजन है और हुकूमत ने लिया है। और इसके अंदर जो ट्रांसफर हुए हैं वो हैरानकुन है। एक बंदे को कहां से कहां जा रहा है। ये जो ऑर्डर्स हुए हैं, अब सवात से उठा के कंप्यूटर ऑपरेटर को चारसद्दा भेजा जा रहा है, सवात से सवाबी, इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ इलाके हैं उनमें दूर दूर भेजा जा रहा है। और इसके अंदर बहुत से लोग हैं, सिर्फ कोई एक नहीं बल्कि मुख्तलिफ ग्रेड्स के लोगों को दूर दूर भेजा गया है। कंप्यूटर ऑपरेटर को एबटाबाद से मर्दान भेजा गया है, एक एसआई को नौशहरा से पेशावर भेजा गया, एक ईएमटी इमरजेंसी जो
آفیسر ہوتا ہے اس کو بحرین بھیجا گیا. اس کے ساتھ ساتھ جو ڈرائیورز ہیں سوات سے مردان, ہری پور سے سوابی, بٹاگرام سے مردان, شانگلہ سے ہری پور, اتنا دور دور ان کو بھیجا گیا اور کہا گیا کہ جی یہ منسٹر صاحب کے کہنے پہ ہو رہا ہے, ہم نہیں کر رہے ہیں. ڈرائیور کو اپر چترال سے اپر دیر بھیجا گیا ہے. تورغر سے جو فائر ریسکیور ہے اس کو سوابی بھیجا گیا ہے. ایک ڈرائیور کو اس کو اٹھا کے لوور کوہستان سے سوابی, پشاور سے سوابی, دور دور جگہوں پر سوابی, ہری پور, بٹاگرام, ملاکنڈ, کوہستان, ڈی آئی خان سے چارسدہ بھیجا گیا. ایک آفس اسسٹنٹ کو ایبٹ آباد سے سوابی بھیجا گیا. یہ وہ ٹرانسفر ہے جو کہ حکومت نے کیے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ جی منسٹر کے کہنے پہ ہو رہے ہیں. اور یہ آفیسرز کے آرڈر ہونے کے بعد ذرائع کے مطابق متعلقہ اضلاع کے افسران کہہ رہے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں, ہمارے پاس لوگ نہیں ہیں, آپ ہم سے اور لوگ بھیج رہے ہیں, ہمیں لوگ دیجئے. لیکن سوال یہی ہے کہ آخر یہاں پہ راج کس کا چل رہا ہے؟ یہ تو چوپٹ راج ہے, کوئی سر پیر نظر نہیں آ رہا. وزیر اعلیٰ کے احکامات کے مطابق ایچ ڈی صاحب کو ہٹانے کی ہدایت کی گئی تھی. غالباً کوئی 9-10 دن اس کو ہو گئے ہیں. 15 دسمبر کو یہ واقعہ ہوا تھا, آج اس کو 10واں دن مکمل ہونے کو ہے. وزیر اعلیٰ کے احکامات پر عمل درآمد نہیں ہوا اور نہ اگلے ہفتے میں وہ ہونے والا ہے. سب جانتے ہیں کہ معاملہ کہاں چل رہا ہے. یہ ساری چیزیں جو کہا جاتا ہے کہ اندھیر نگری چوپٹ راج ہے, یہ واضح کر رہا ہے کہ یہاں پہ راج کس کا ہے. منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے, لیکن کھلی کچہریاں یعنی عوام کے ساتھ انٹریکشن, ڈپارٹمنٹ سے انٹریکشن جو ہے وہ سیکٹری صاحب بیٹھ کے کر رہے ہیں. روزانہ صبح 1 گھنٹہ ان کی کھلی کچہری ہوتی ہے. منسٹر صاحب کے پاس وقت ہی نہیں ہے کہ پبلک نمائندے تو وہ ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کیبنٹ میٹنگ میں کھلا کہا تھا کہ بھئی یہاں پہ عوامی نمائندے نظر آئیں گے. عوامی نمائندے کدھر ہیں کچھ پتہ نہیں. جو سیکٹری ہیلتھ ہیں کبھی وہ جا رہے ہوتے ہیں بٹگرام, انہوں نے ایک چھاپا مارا تھا, غالباً بٹگرام کے اندر تھا, ابھی وہ جا کے لکی مر میں چھاپا مار رہے ہیں. تو سیکٹری چھاپا مار رہا ہے, منسٹر صاحب کہتے ہیں ہماری ہدایت پہ گئے. تو منسٹر صاحب کو کس نے منع کیا ہے, وہ خود کیوں چھاپا نہیں مار رہے ہیں؟ کنٹرول نہیں نظر آ رہا منسٹرز کا اپنے ڈپارٹمنٹس کے اوپر. آج بھی یہ بتایا جا رہا ہے ہمارے ذرائع کے مطابق, کیونکہ ہمارے پاس صرف 13 منسٹر ہیں, ایک منسٹر کے پاس 2 ڈپارٹمنٹ ہے, تو 14 ڈپارٹمنٹس ہے. 20 ڈپارٹمنٹ اس وقت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے پاس ہیں, اور 20 میں سے میری ذرائع جو اطلاعات ہیں کوئی 8 سے لے کے 10 ڈپارٹمنٹ ایسے ہیں کہ جن کے اب تک اجلاس بھی متعلقہ وزیر یعنی وزیر اعلیٰ نے چیئر ہی نہیں کیے ہوئے ہیں. تو بہت سی چیزیں یہاں پر گیپ ہے, اور جب وہاں وزیر اعلیٰ نہیں ہے تو پھر سیکٹری آل اینڈ آل ہے, وہاں پہ وزیر ہی نہیں ہے, تو جو کنٹرول ہے اس کے پاس آتا ہے. تو ایک پورا میکینزم جو ہے وہ اتنا عجیب طریقے سے ہینڈل ہو رہا ہے. مینا خان, فخر جہاں, یہ وہ منسٹر کنٹرول ہے اپنے ڈپارٹمنٹ کے اوپر, لیکن ہر کسی کو نہیں ہے. سپورٹس کے اندر حالات دیکھ لیجئے, یا پھر آپ دیکھ لیجئے پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے اندر, یا ریسکیو 1122 کے اندر. معاملات ایسے عجیب سے ہیں کہ جہاں وزراء ہیں وہاں پر بھی ان کا کنٹرول نہیں ہے. اگر کنٹرول ہے تو پھر ایسا کنٹرول ہے کہ وہ ڈرائیور کو, فائر ریسکیور کو اٹھا کے ایک ضلع سے دوسرے ضلع اور اتنے دور ضلع بھیج رہے ہیں کہ وہاں اس کے پاس جانا بھی مشکل ہو جاتا ہے. ایسے عجیب سے معاملات بنائے گئے ہیں کہ اس صوبے کے اندر کبھی چوکیدار آپ کو جو ہے وہ انجینئر نظر آئے گا, کبھی کمپیوٹر آپریٹر آپ کو ڈی ایس او نظر آئے گا. اور ذرائع کے مطابق یہ ایک چوکیدار کا نوٹیفیکیشن تو سامنے آیا ہے, ایسے بہت سے چوکیدار اور بھی ہیں جنہیں یہاں پہ لگایا گیا ہے, لیکن ان کا نوٹیفیکیشن سامنے نہیں آیا, اس لیے وہ کنٹرول نہیں ہے. تو گورننس کے اوپر یہ توجہ دینی ہوگی صوبائی حکومت کو. ٹھیک ہے, پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف بطور پارٹی بطور تنظیم انتہائی کمزور ہے, چاہے وہ جنید اکبر خان صاحب ہوں, چاہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب ہوں, بیرسٹر گور ہوں, یہ سب کے سامنے ہے کہ پی ٹی آئی تنظیمی طور پہ انتہائی کمزور ہے. لیکن وزیراعظم نے اگر تنظیم بھی دیکھنی ہے تو پھر گورننس کے لیے کسی اور کو رکھ لیجئے. یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر کس نے کیا کام دیکھنا ہے. یہاں پہ عشق عمران میں ووٹ پڑا ہے, گورننس پہ ووٹ پڑتا تو پھر نہ جانے اس ایوان کے اندر کیا صورتحال ہوتی.